بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله ندرس الوحدة الثانية من كتاب الثاني إن شاء الله، وموضوعها الترويح عن النفس. الترويح، ترويح من راحة، راحة، استراحة. كل هذه الكلمات من ترويح، ترويح. جب तरावीह पढ़ते हैं तो तरावीह में 4 रकात के बाद आप थोड़ा स्टे लेते हैं, उस स्टे को बोलते हैं तरवीहा, और उसकी जमा बनती है तरावीह। आराम देना, नफ्स को आराम देना, सुकून देना, तरवीह अन नफ्स। इस बारे में इस चैप्टर में बात होगी। अल इंसानु यहताजु इला तरवीह, इंसान को जरूरत होती है आराम की। अल इंसान, इंसान की जमा होती है नास, नासुन या उनास। यहताजु यानी कि जरूरत होती है, मुहताजी और हाजत। तरवीह का बताया आराम। हिशाम व इब्राहिम यतकल्लमान माअन। हिशाम यक़ूल अल्हम्दुलिल्लाहि अला सलामतिक। ये जो फ्रेज है अहबाब, दुआएं जो होती है ना, जैसे आप खूबसूरत चीज को देखते हैं तो कहते हैं माशाअल्लाह, कोई नेमत मिलती है कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कोई गुनाह होता है, कोई परेशानी तो कहते हैं अस्तगफिरुल्लाह। हर चीज का अपना एक टाइम होता है। ये जो दुआ है ना अल्हम्दुलिल्लाहि अला सलामतिक, ये दुआ है जब कोई बंदा मुसाफिर घर आता है। ये दुआ मुसाफिर के घर लौटने के बाद बोली जाती है उसको। तो शुक्र है खुदा का कि तुम सलामत हो। एक मैंने कहा मुसाफिर जब घर आता है, और दूसरा बता रहा हूँ बीमार जब घर आता है, उसको आप बोलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अला सलामतिक। और जो अरब लोग में है, जो जो हम बोला करते थे, वो इस तरह का ही है, उसको आप लिख सकते हैं अपने पास। हमदन लिल्लाहि अला सलामा, हमदन लिल्लाहि अला सलामा, हमदन लिल्लाहि अला सलामा। इसको ना आप चाहें तो, अगर मेरी बात माने तो, आप में से कोई जो मानता है तो वो 40 मरतबा इसको बोले एक दफा। हमदन लिल्लाहि अला सलामा, हमदन लिल्लाहि अला सलामा। 40 दफा बोलेगा वो, उसको 2-3 मिनट लग जाएंगे, लेकिन सारी जिंदगी वो ऐसे रहेगा जैसे अस्सलामु अलैकुम उसको याद है। और ये बहुत जरूरी है हमें आना। इसका जवाब क्या देते हैं? इसके जवाब में कहा जाता है सल्लमकल्लाह, सल्लमकल्लाह, हफिजकल्लाह। आप कुछ भी कह सकते हैं, वैसे सारी दुआएं दे सकते हैं। जैसे इस भाई ने दिया है शुक्रन लक, इसने कहा है शुक्रिया आपका, आपने याद रखा। इब्राहिम कहता है शुक्रन लक, अना बिखैर वल्हम्दुलिल्लाह। हिशाम यकूल माजा हदसा, क्या हुआ भाई, क्या हुआ था? माजा हदसा, क्या हुआ था? लिमाजा अंत होना, तुम यहाँ क्यों हो? लिमाजा अंत होना। इब्राहिम उगमिया अलैया, अलैया का मतलब होता है मेरे ऊपर, लेकिन ये फ्रेज बन जाता है जब आप किसी के साथ करते हैं, जैसे उगमिया के साथ मिलाया है। उगमिया गम से है अहबाब, गम। आपको गम खा जाता है घिन की तरह, आप कहते हैं भाई घुन की तरह, सॉरी, घुन की तरह खा जाता है, तो वो हम क्या कहते हैं? गम। गम क्या होता है? दिल पे बोझ, दिल पे बार आ जाना, दिल पे बादल आ जाना। तो ये जो गमामा होता है, जो आपके जो कहते हैं अलजो वो गाइम, जो बादल होते हैं, ये सब इसी में थे। ठीक है, तो आप कहते हैं भाई उग़मिया अलैया, मुझ पे, मैं बेहोश हो गया था, मुझ पे बेहोशी आ गई थी। उग़मिया अलैया, ये लफ्ज याद रखिए, उग़मिया अलैया, मुझ पे बेहोशी आ गई थी, मैं बेहोश हो गया था। इसी को हम अगर दूसरी लफ्जों में कहना चाहें तो उग़शिया अलैया। उग़शिया ये उर्दू का भी लफ्ज है, उग़शिया, उग़शिया अलैया, उग़शिया अलैया। तो गिशावा देखो, गिशावतुन सुना होगा, पर्दा, अकल पे पर्दा आ जाता है, मौफ हो जाता है दिमाग बेहोशी में। उग़मिया अलैया, मैं बेहोश हो गया था। व अना फी शर्रिका, मैं काम कर रहा था कंपनी में। व इंदमा अफक़तु, और जब मैं, मुझे मुझे जो है वो आई, होश आई। इंदमा, इंदमा का मतलब होता है जब। अफक़तु, अफक़तु इफाका से है, उर्दू का लफ्ज है अफाका होना। जब मुझे होश आई तो क्या हुआ? वजदतु नफ्सी, मैंने अपने आप को पाया, हुना फिल मुस्तशफा, यहाँ अस्पताल में मैंने खुद को देखा कि मैं तो यहाँ पड़ा हुआ हूँ। शाम कहता है वमा रअयु तब्बीब,
ममा राय तबीब, तबीब के क्या राय है, क्यों, वो कहता है क्या कहता है कि क्यों ऐसा हुआ। इब्राहिम ने कहा फहसनी अत्तबीब, फहसनी, मुझे मेरा चेकअप किया, फहस, अल्फहस उरीदुल फहस या हबीबी, आप अरब में होंगे और जाएंगे अस्पताल तो कहेंगे उरीदुल फहस, मुझे चेकअप करवाना है। तो आपने कहा कि फहसनी, मुझे चेक किया, अत्तबीब, डॉक्टर ने, वकाल ली अंत बिखैर। हिशाम कहता है मल मुश्किला, क्या मसला था, क्या प्रॉब्लम है। इब्राहिम कहता है अल अमरु अजीबुन, मामला बड़ा अजीब है। ये बड़ा मैंने जिद्दन का कहा, जिद्दन बहुत, बहुत अजीब मामला है। अल अमर का मतलब होता है बात, मामला, मैटर। जैसे आप कहते हैं अल अमरु वादिह, ठीक है, इट्स क्लियर, बस ठीक हो गया जी, इंशाल्लाह कोई मसला नहीं है, मैं समझ गया हूँ। अल अमरु वादिह, मामला समझ गए हैं। तो अल अमरु अजीब जिद्दन, मामला बड़ा अजीब है। अत्तलब मिन्नी अत्तबीबु, मुझसे रिक्वेस्ट की है डॉक्टर ने, अन उगय्यरा, कि मैं चेंज कर दूं। उगय्यरा गैर, तगयीर से है। आप यहाँ उबद्दिल भी लिख सकते हैं, उबद्दिल तब्दील करना। अन उबद्दिला, उगय्यरा, उसलूब हयाती, लाइफ स्टाइल को, उसलूब हयात, लाइफ स्टाइल को, उसलूब को लिखे, तरीक, तरीक, हयात लाइफ, माई लाइफ। अच्छा, तो गय्यरा उसलूब हयातिक, लाइफ स्टाइल को चेंज करो तुम। माजा यकसिद, उसका क्या मतलब है, उसका क्या इरादा है, वो क्या चाहता है। इब्राहिम काल अली, उसने कहा था कि हयातुका कुल्लुहा अमल, तुम्हारी जिंदगी तो काम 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 है। ला तरवीह फीहा, उसमें कोई आराम की जगह ही नहीं, आराम ही नहीं है उसमें। हिशाम कहता है या लहू मिन अमरिन अजीब, क्या अजीब बात है यार, क्या अजीब बात है, क्या अजीब मसला है यार, क्या अजीब मामला है। या लहू का मतलब होता है क्या ही अजीब है, क्या जबरदस्त है। ये या ला जो है ना, ये कलिमते ताज्जुब है। ताज्जुब के लिए हम ऐसे कहते हैं या ला, या ला का मतलब होता है या ला मिन अमरिन अजीब, क्या अजीब मसला है यार, क्या अजीब बात है। आप इसको चेंज करें, ये आखिरी लाइन देखें, या लहा मिन नसीहतिन तय्यबा, क्या अजीब नसीहत है। तो आप देखें दोनों में क्या आ रहा है कि या लहू, चूंकि यहाँ पर अमर है, अमर ये मुजक्कर है, या लहू आया, लेकिन यहाँ नसीहत मुअन्नस है, बस या लहा आ गया। तो इसके अलावा आप कह सकते हैं या लहू मिन वलदिन जमील, क्या खूबसूरत लड़का है। और लड़की के लिए या लहा मिन बिंतिन जमीला, क्या खूबसूरत लड़की है। या लहा मिन जमाल, क्या खूबसूरती है यार, या लल जमाल। तो इस तरह बहुत, या लहू मिन जौविन जमील, या लहू मिन यौमिन सईद, क्या खुश खुश, क्या खुशी का दिन है। जबरदस्त। हाँ, तो ये सारे अल्फाज हैं, बहुत सारे अल्फाज हैं इसमें, 10 12 20 जो है जुमले बना सकते हैं अगर आप चाहें तो। ये है आपका ताज्जुब का कलिमा। सदक़त तबीब, डॉक्टर ने सच कहा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम, अल्लाह ने सच कहा, जो बड़ा है। सदक़ रसूलुल्लाह, रसूलुल्लाह ने सच कहा। सदक़त तबीब, तबीब ने सच कहा। फ़हयाती कुल्लुहा अमलन, मेरी जिंदगी सारी की सारी काम ही काम है। ला तरवीह फीहा, उसमें कोई सुकून नहीं है। ये जो हा है, हा जा रही है हयात की तरफ, कि मेरी जो जिंदगी है ये सारी बस काम ही काम है। वह बिमा नसह का, वह बिमा, बिमा का मतलब होगा किस चीज पर, किस चीज की। नसह का, तुम्हें नसीहत की, किस चीज की नसीहत की, तुम्हें क्या एडवाइस किया, अगर हम अपनी जुबान में कहेंगे क्या एडवाइस किया उसने तुम्हें। इब्राहिम ने कहा अन अक़दिया, कि मैं गुजारूं, अक़दी कजा से है गुजारना, अन अक़दी कि मैं गुजारूं, अल उथला छुट्टी को, फी बलदिन जमीलिन खूबसूरत शहर में।
کسی خوبصورت جگہ پہ میں یہ گزاروں. شام کہتا ہے یا لہا من نصیحت طیبہ، یا لہا من نصیحت طیبہ. یا لہا کا مطلب ہوتا ہے کہ کیا عجب ہے بہترین نصیحت، یہ والی کیا خوبصورت نصیحت کی ہے اس نے کہ جاؤ بھائی. یہ ترویحہ جو ہے ہماری زندگی میں ہونا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی اور صحابہ کرام نے بھی اس پہ ابھارا ہے، اور انہوں نے دکھایا بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود کھیلوں میں حصہ لیتے تھے اور ریس بھی کرواتے تھے، ریس خود کرواتے تھے، خود ریس کرتے بھی تھے. سیدہ عائشہ کے ساتھ، خواتین کے ساتھ، دیکھیں اپنے گھر والے ہیں نا، سیدہ عائشہ کے ساتھ خود رسول اللہ نے دوڑ لگائی، اور ایک دفعہ نہیں لگائی، کئی دفعہ لگائی. اس طرح صحابہ کرام کو خود بھی دوڑایا، اور گھڑ سواری کا، نیزہ بازی کا، تلواروں کا، یہ سارا چلتا تھا. اور خود پھر امر بھی فرمایا علموا اولادکم السباحہ والرمایا ورکوب الخیل. اس طرح کے الفاظ آتے ہیں کہ آپ اپنے بچوں کو تیراکی سکھاؤ، ان کو گھڑ سواری سکھاؤ، ان کو نشانہ بازی سکھاؤ، اور جو لڑکیاں ہیں ان کو سلائی کڑھائی سکھاؤ. یہ حکم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، سنت ہے جو بتایا ہوا ہے. یہ اس کو کہتے ہیں مغزل. غزل، غزل کرنا یعنی یہ جو سود کاٹتے ہیں نا، اس کے لیے ہے. تو اب تو سلائی کڑھائی آ گئی ہے نا، تو اس سلائی کڑھائی کی بات ہے کہ مومنہ جو ہوگی، مومنہ کے لیے بہترین یہ ہے کہ وہ اپنے گھر میں سلائی کڑھائی کرے، اور لڑکوں کو نیزہ بازی، تیراکی اور یہ چیزیں سکھاؤ. تو یہ ہے، اس کو کہتے ہیں ترویحہ، کہ زندگی میں آپ کے یہ چیزیں آ جائیں. میوزک کا بھی سننا ہے، اس طرح کے لوگ میوزک سنتے ہیں، کچھ لوگ قرآن سنتے ہیں. دونوں ٹھیک ہے اگر آپ اس کو اپنے اس میں جائز حدود میں رکھتے ہوتے ہیں. رسول اللہ نے دونوں کیے ہوئے، آپ دونوں کر سکتے ہیں، لیکن ٹائم ہوتا ہے اس کو حدود میں رکھیں گے تو ٹھیک رہتا ہے. اس طرح جو ہے ہم کیا کرتے ہیں، سیر سپاٹے کے لیے نکل جاتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی سفر پہ گئے ہیں، اپنے ازواج میں سے قرآن اندازی کر کے ان میں سے ازواج کو لیتے ساتھ لے کے جاتے تھے، فیملی کے ساتھ جایا کرتے تھے. ایک دفعہ محلے میں جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی نے دعوت کی، تو آپ نے فرمایا عائشہ کو دعوت ہے، تو انہوں نے کہا نہیں ہے، تو پھر آپ بھی نہیں گئے. پھر عائشہ کو بھی ساتھ، انہوں نے کہا چلو ان کو بھی ساتھ لے کے آئے، تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے. تو مطلب یہ ہے کہ ساتھ لے کے جایا کرتے تھے. اس طرح ایک رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود جو ہے وہ سیدہ حفصہ کے ساتھ جا رہے تھے. سامنے سے صحابی آیا، آپ نے فرمایا یہ حفصہ ہے دیکھ لو. تو اس نے کہا کہ رسول اللہ میرے ذہن میں تو ایسے آ بھی نہیں سکتا آپ کے بارے میں کہ کوئی اور خاتون ہوگی. آپ ہم نے فرمایا نہیں، شیطان بڑا ظالم ہے. یعنی جو لیڈر ہوگا وہ اپنے اوپر سے کوئی بھی جو ہے کوئی بھی داغ اپنے اوپر نہیں رکھے گا، کوئی بھی ڈاؤٹ نہیں رکھے گا. تو یہ ساری عادات جو ہے نا آپ کو میں دکھا رہا ہوں کہ یہ کیا ہے، یہ ترویح النفس ہے، کہ آپ سکون کا سامان اپنے لیے جو ہے نکالیں زندگی میں. صرف کام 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 نہیں ہے. یہ انتہائی غلط قسم کا جو ہے وہ فارمولہ دیا ہے لوگوں نے کہ کام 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 کام، اور 7 کے 7 دن کام کرنا، یا ایک دن کام کرنا، 6 دن جو ہے وہ کھپتے رہنا، اور 7ویں دن بھی جو ہے وہ آرام نہیں کرنا، بلکہ اس دن بھی جو ہے فون پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. یہ سب جو ہے وہ خلاف ہے. آپ کی زندگی اس کے لیے نہیں بنی ہوئی کہ آپ اس کو تباہ کریں. تو بہترین کام یہی ہے کہ آپ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین کام یہ ہے، وہ خوش نصیب شخص ہے جس کا گھر کشادہ ہو، اور جس کی نوکری جو ہو وہ اس کے شہر میں ہو، اس کا رزق اس کے شہر میں ہو. تو یہ جو ہے نا یہ خوش نصیب آدمی ہوتا ہے جس کا گھر وسیع ہوتا ہے. اچھا، اور اس طرح سواری کا بھی فرمایا، سواری کا بھی کہ سواری اس کی اچھی ہو یا نرم ہو، ایسا کچھ فرمایا. تو بہرحال یہ سارے کیا ہے، زندگی میں آپ نے آرام کو، خود کو سکون دینا ہے، خود کو اذیت نہیں دینی. جو لوگ رات کو ساری رات تہجد پڑھتے تھے، رسول اللہ نے منع فرمایا. جو سارے دن ہر روز روزہ رکھتے تھے، رسول اللہ نے منع فرمایا، اور سختی سے فرمایا. ایسے نہیں کہ نرمی سے فرمایا، سختی سے فرمایا کہ ایسے نہ کیا کرو، تمہارے جسم کا تمہارے اوپر حق ہے، اور مجھے نہ دیکھو، چونکہ میں تو اللہ مجھے کھلاتا ہے پلاتا ہے، تو مجھے نہ دیکھو، تم غلط دیکھتے ہو میرے سنتوں کو، ایسا نہیں ہے. تو یہ ساری باتیں جو ہے وہ کس پہ دلالت کرتی ہوتی ہیں، ترویحۃ النفس پہ، کہ یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے نفس کو سکون دیں. پتہ نہیں میں کہاں چلا گیا، میں تو آپ کو تقریر کرنے لگ گیا، معذرت. چلے جی، اس کو ذرا دہرائیں احباب، 2 بندے. الحمد للہ علی سلامتک یا ابراہیم. شکر لك أنا بخير والحمد لله. ماذا حدث؟ لماذا أنت هنا؟ أغمي علي وأنا في الشركة، وعندما أفقت وجدت نفسي هنا في المستشفى. وما رأي الطبيب؟ فحصني الطبيب وقال لي أنت بخير. سر اس کو فحصہ نہیں پڑھیں گے؟
फहसनी, बिल्कुल। ये देखो फहसा ये माजी है, इसको अलग रखें और नी को अलग रखें। क्यों? हमने कहा था ना कि अगर वर्ब के साथ आएगा तो नी आएगा। मुझे मुझे मारा, द्वरबनी, फहसनी, ऐसे ना आया करेगा। और अगर इसम के साथ आता है तो फिर सिर्फ या आती है, इसमी, किताबी, रब्बी, ऐसे आता है। ठीक है, शुक्रिया। इसे थोड़ा नीचे कर लें। ज्यादा ऊपर हो गया, मल मुश्किला से। मल मुश्किला। الأمر عجيب جدا. طلب مني الطبيب أنا أغير أسلوب حياتي. تغير أسلوب تغير أسلوب حياتك، ماذا يقصد؟ قال لي: حياتك كلها عمل، لا تربيح فيها. يا له من أمر عجيب. صدق الطبيب، فحياتي لا تربيح فيها. فبما نصحك؟ أن أقضي العطلة في بلد جميل. يا لها من نصيحة طيبة. माशाअल्लाह माशाअल्लाह, क्या बात है, माशाअल्लाह, बहुत प्यारा पढ़ती है फायजा भी माशाअल्लाह। दोनों मारिया, मारिया इधर आ, इनके साथ भी करो। ये जो हमारी आयशा है, आयशा पढ़ो, शाबाश। अल्हम्दुलिल्लाहि अला सलामतीका या इब्राहिम। شكرا لك، أنا بخير والحمد لله. माजा हदसा लिमाजा अंत हुना। أغمي علي وأنا في شركتي، وعندما أفقت وجدت نفسي هنا في المستشفى. फमा रायु तबीब। فحسن الطبيب وقال لي أنت بخير. फल मुश्किला। الأمر عجيب جدا. طلب مني الطبيب أن أغير أسلوب حياتي. तुगय्यिरु उसलूबा हयातिका माजा यक़सिद। قال لي حياتك كلها عمل، لا تربيح فيها. या लहू मिन अम्रिन अजीब। صدق الطبيب، فحياتي كلها عمل، لا تربيح فيها. वबिमा नस्तहाका। نصحك أن أقضي العطلة في بلد جميل. या लहा मिन नसीहतिन तय्यबा। जमील माशाअल्लाह। इमला अल-फराग बिल-कलिमतिल मुनासिबा मिन अस-सुंदूक। नअम, الجملة الأولى जी, خذ من هنا। نصح الطبيب المريض. मुमकिन है, ठीक है, मुमकिन है, मुमकिन, هذا मुमकिन। وفيه الكلمة الثانية نعم, और कौन सा हो सकता है? فحس فحص، فحص الطبيب والمريض، शाबाश जी। क्या? फिर दूसरे में से नासा अब्बू वलदहू। नसह, शाबाश, नसह अल अब्बू वलदहू, अबू ने नसीहत की बच्चे बेटे को जी। वजद القلم في वजद الحقيبة. القلم في الحقيبة، शाबाश। قضى العطلة في القرية. शाबाश, जमील, अहसनती अहसनती, जयद, माशाअल्लाह। غير الرجل أسلوب حياته. अहसनती अहसनती या बिनती, अहसनती, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तफضل तफضل। هذا نعم، صل بين الكلمة والتعريف المناسب. نعم، المستشفى ما تعريفها؟ مكان يعالج فيه الناس. نعم، هذا هو، शाबाश, अहसनती अहसनती। نعم، العطلة। العطلة. ये बाकी बच्चे सो गए, आयशा, फायजा,
हाँ उतला وقت لا عمل فيه ولا دراسة. میں جميل میوٹ پہ أحسنت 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 شاباش الشركة مكان يعمل فيه الناس. أحسنت أحسنت ما شاء الله البلد بلد مكان يقيم فيه الناس. احسنت انسان. احسنت یہ کرو آپ کے سینس جو ہے نا عربک کی سینس آپ کی ٹھیک ہے کہ آپ کو چیزیں سمجھ آ رہی ہے وہ صرف یہی دیکھنا چاہ رہے ہیں جمیل کو ہم لکھیں گے کلمۃ معنی كلمة معناها اس کا معنی جو ہے عکس قبیح وہ برعکس ہے قبیح کے برے کے اچھا. شاباش شاباش احسنتم احسنتم اور آخری چیز یہ بھی کر دے ذرا اب آپ کہ یہاں پہ کیا آ سکتا ہے بتائیں غبتا تم غائب ہوئے متى متا غبتا تم کب غائب ہوئے یہ تو أين بن سکتا ہے این غبتا ماذا کہاں غائب غبت؟ لماذا نہیں لماذا غبتا کیوں غائب ہوئے شاباش الذی بیدک جو تمہارے ہاتھ میں ہے ما الذي ما بيدك؟ الذي بيدك؟ شاباش شاباش ما الذی بیدک شاباش كيف الحال؟ نہیں سوری تیسرا ہے سفر. من سافر معك؟ من سافر معک یہ بھی ٹھیک ہے شاباش كيف الحال؟ کیف الحال الحال ماذا ماذا تريد؟ تريد؟ ماذا تريد كم بيت نہیں أي بيت؟ ای بیت تريد کون سا گھر چاہیے تمہیں متى تسافر؟ متى تسافر الى مکہ الى مکہ این کتابک أين شاباش كتابك؟ شاباش كم ريال كم معك؟ ريال معك شاباش أين هل تصلي أين تصلي هل أين تصلي تصلي هل الجمعة؟ تصلي هل تصلي الجمعة ٹھیک ہے ہاں ما رقم ما ما رقم؟ رقم بيتك هل جاء هارون شاباش یہ چیلنج حمزہ کا ہی نہیں استعمال ہوا سر جی یہ الف جو ہے حمزہ جو ہے حمزہ یہ حمزہ دیکھو اتسافر الى مکہ کیا تم مکہ جا رہے ہو یا آپ کہہ سکتے ہیں اتصلی الجمعہ کیا تم جمعہ پڑھو گے اجا نہیں ہے باقی بس اتنا کہیں بھی لگا سکتے ہیں آ بھی ہوتا ہے آیا کے لیے ٹھیک ہے احباب یہ تھا ہمارا آج کا سبق شریف جو آپ نے دیکھا چلیں بہت شکریہ جی آپ سب کے آنے کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وعلیکم السلام ورحمۃ السلام اللہ وبرکاتہ